औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वर्ल्ड स्टार्स के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद शहबाज। अस्सलामु अलैकुम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, बरमूदा ट्रायंगल बहराए ओकेयानूस में वाक़या है और इससे मुतल्लक़ कई कहानियाँ और किस्से सुने होंगे। 1945 में जब फ्लोरिडा से उड़ने वाले 5 जहाज़ कहीं गायब हुए, तब ये ट्रायंगल मंजर आम पर लाई गई। इन जहाज़ों को बहुत तलाश किया गया मगर कहीं भी सुराग ना मिल सका। आखिर जब ऐसे बहुत से वाक़यात रूनुमा होते रहे, जिनमें हवाई जहाज़ और कश्तियाँ फ्लोरिडा और मियामी के समंदर से गुजरते हुए कहीं गायब हो जाते, तो इन वाक़यात का रुख बरमूदा ट्रायंगल की तरफ मोड़ा जाने लगा। नतीजा ये निकला कि एक ऐसी मसनूई और ख़ुद साख्ता कौम वजूद में लाई गई जो इंसान और इंसानियत के लिए एक राज रह सके, और जब वक्त की ज़रूरत हो तो इस जगह से कुछ ज़ाहिर करके लोगों के अज़हान को काबू पाया जा सके और ये बताया जा सके कि हमारा निजात दहिंदा, दुनिया को बचाने वाला और यहूदियों और ईसाइयों का मालिक यानी दज्जाल आ चुका है। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आप हैरान हुए होंगे कि मैंने अपनी बात का रुख यकदम दज्जाल की तरफ क्यों मोड़ दिया, लेकिन इंशाअल्लाह इसके मुतल्लिक़ दलाइल दिए जाएंगे कि इस द कौन यानी बरमूदा ट्रायंगल में और दज्जाल में क्या मुमासलत पाई जाती है। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, बहरुल काहिल के शैतानी समुंदर यानी डेविल सी और बहरे ओकेयानूस के बरमूदा ट्रायंगल में कई खसूसियात के एतबार से मुमासलत पाई जाती है, जो ये सोचने पर मजबूर करती है कि इन दोनों में कोई ऐसा तल्लुक़ ज़रूर है जो दुनिया की नज़र से पोशीदा है, और ये तल्लुक़ लाज़मन शैतानी है, रहमानी या इंसानी नहीं, क्योंकि पहले जैसे अर्ज़ किया जा चुका है कि यहाँ बहुत से हादसात रूनुमा हो चुके हैं। मसलन दुनिया में यही 2 जगह ऐसी हैं जहाँ कुतुब नुमा काम करना छोड़ देता है। दोनों में मुतअद्दिद हवाई और बहरी जहाज़ गायब हो चुके हैं, और इंतहाई अजीब और तअज्जुब बात यह है कि इन दोनों जगहों के दरमियान ऐसे जहाज़ों को सफ़र करते देखा गया है जो सालों पहले गायब हो चुके थे। इसके अलावा दोनों के अंदर ऐसी मकनातीसी कशिश या बरकी लहरें मौजूद हैं जो बड़े बड़े जहाज़ों को तोड़ मरोड़ कर निगल जाती हैं। और यही नहीं बल्कि दोनों के दरमियान उड़न दुश्तरियाँ उड़ती देखी गई, जिन्हें अमरीकी मीडिया वाले खलाई मखलूक की सवारी कहते हैं। अमेरिका का यहूदी मीडिया इनके मुतल्लक सामने आने वाले हकायक छुपाता रहता है। कुछ लोगों ने इसकी जुर्रत की और इन हकायक को मंजर आम पर लाने की कोशिश की तो उन्हें कत्ल कर दिया गया, जैसे डॉक्टर मॉरिस और डॉक्टर जेम्स मैकडोनाल्ड को सिर्फ इसी वजह से कत्ल किया गया कि ये दोनों उड़न दुश्तरियों को खोजते हुए असल हकायक जान चुके थे। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, दोनों जगहों को खासों आम कदीम ज़माने से शैतान से मंसूब करते हैं, और यहाँ ऐसी क़ुव्वतों की कारस्तानियों के कायल हैं जो इंसानियत की खैर ख्वाह नहीं हैं, लेकिन इनके इर्द गिर्द इसरार के पर्दे अवीज़ा कर दिए गए हैं, और मीडिया जो बात की खाल और खाल की खाल उतार देता है वो इस राज को क्यों छुपाता रहा है। इन बातों की हकीकत सिवाय हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिवा किससे पूछी जाए। तो आइए अब इन्हीं की ज़ुबानी इन बातों की हकीकत जानते हैं जिन्हें इस वक़्त के कुफ़ारों मुशरिकीन में सादिक और अमीन कहते थे। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, एक दिन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रात सहाबा कराम को जमा फरमाया और इरशाद फरमाया, तमीम दारी पहले ईसाई था, वो आया, इसने बैत की और इस्लाम में दाखिल हो गया। इसने मुझे ऐसा वाक़या सुनाया जो इन बातों से ताल्लुक़ रखता है जो मैं तुम्हें दज्जाल के बारे में बताया करता था। इसने मुझे बताया कि वो लुखम और जज़ाम कबीला के 30 आदमियों के हमरा समंदर के सफ़र पर बहरी जहाज़ में रवाना हुआ। समंदर की लहरें तूफ़ान के सबब इन्हें महीना भर तक इधर उधर धकेलती रहीं, यहाँ तक कि वो एक जजीरे में पहुँच गए। इस वक्त सूरज गुरूब हो रहा था। वो एक छोटी कश्ती में बैठकर जजीरे में दाखिल हुए। जब वो जजीरे में दाखिल हुए तो इनको एक जानवर मिला जिसके जिस्म पर बहुत से बाल थे। बालों की कसरत की वजह से इन्हें इसके आगे पीछे का पता नहीं चल रहा था। उन्होंने कहा, तेरा नास हो, तो क्या चीज़ है? उस बालों वाले जानवर ने कहा, मैं जिसासा हूँ। उन्होंने पूछा, ये जिसासा क्या चीज़ है? जवाब मिला, ए लोगो, खानकाह मुराद घर में मौजूद इस आदमी की तरफ जाओ, वो तुम्हारी खबरें सुनने का बड़े तजस्सुस से इंतज़ार कर रहा है। उन्हें खौफ हुआ कि कहीं ये जानवर शैतान ना हो और कहीं कोई नुकसान ना पहुँचाए। फिर हम तेज़ी से चले और खानकाह में दाखिल हो गए। वहाँ हमने भारी भुर कम कद काठ का एक आदमी देखा जिसके घुटनों से टखनों तक बंधी एक लोहे की जंजीर थी और इसके हाथ गर्दन के साथ बंधे हुए थे। फिर हमने पूछा, तेरा नाज हो, तो क्या चीज़ है? इसने कहा, मेरा पता तुम्हें जल्द चल जाएगा, ये बताओ कि तुम कौन हो।
ہم نے کہا ہم عرب سے ہیں۔ پھر ہم نے سارے سفر اور طوفان اور جساسہ کے بارے میں بتایا کہ اس نے ہمیں تیری طرف آنے کا کہا۔ اس نے کہا مجھے بسان کے باغ کے بارے میں بتاؤ۔ ہم نے کہا اس کے بارے میں کون سی بات پوچھنا چاہتے ہو؟ اس نے کہا میں جاننا چاہتا ہوں کہ اس باغ کے درختوں پر پھل آتے ہیں یا نہیں۔ ہم نے کہا ہاں پھل آتے ہیں۔ اس نے کہا مجھے تبریہ کی جھیل کے بارے میں بتاؤ۔ ہم نے کہا کہ اس کے بارے میں کون سی بات پوچھنا چاہتے ہو؟ اس نے کہا کیا اس میں پانی موجود ہے؟ ہم نے کہا ہاں اس میں بہت پانی ہے۔ وہ بولا اس کا پانی بہت جلد ختم ہو جائے گا۔ پھر اس نے کہا مجھے زغر کے چشمے کے بارے میں بتاؤ۔ ہم نے کہا کہ اس کے بارے میں کون سی بات پوچھنا چاہتے ہو؟ اس نے کہا کیا اس میں پانی ہے اور کیا لوگ اس کو استعمال کرتے ہیں؟ ہم نے کہا ہاں اس میں بہت پانی ہے اور لوگ اس سے اپنے کھیتوں کو سیراب کرتے ہیں۔ اس نے پوچھا مجھے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں بتاؤ۔ ہم نے کہا کہ وہ مکہ سے نکل کر یثرب میں آ گئے ہیں۔ اس نے پوچھا کہ کیا عربوں نے اس کے ساتھ جنگ کی؟ ہم نے کہا ہاں۔ اس نے پوچھا کہ اس حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے ساتھ کیا کیا؟ ہم نے کہا کہ وہ ارد گرد کے عربوں پر غالب آ چکے ہیں اور انہوں نے ان کی اطاعت قبول کر لی ہے۔ اس پر اس نے کہا ان کے لیے یہی بہتر ہے کہ وہ اس کی اطاعت قبول کر لیں۔ اب میں تمہیں اپنے بارے میں بتاتا ہوں، میں دجال ہوں، مجھے عنقریب خروج کی اجازت مل جائے گی۔ معزز ناظرین، اس حدیث سے معلوم ہوا کہ دجال پیدا ہو چکا تھا اور اب وہ اپنی رہائی کا منتظر ہے۔ اس کے رہنے کی جگہ ایک بے آباد جزیرہ ہے۔ اس کے کرندے اسے لمحہ با لمحہ دنیا اور انسانوں سے آگاہ کرتے ہیں اور اس کو ایک غیر معمولی طاقتیں دی جائیں۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا برمودا ٹرائی اینگل کو ہی اس کا اصل مقام کہا جائے جہاں پر کوئی جانے کی جرت کرے تو اس کا نام و نشان صفحہ ہستی سے مٹا دیا جاتا ہے۔ معزز ناظرین، یہ واقعہ سنانے کے بعد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا عصا مبارک منبر پر مار کر فرمایا کہ یہ ہے طیبہ یعنی مدینہ منورہ۔ میں تم کو یہی بتایا کرتا تھا کہ جان لو کہ شیطان نہ ہی شام کے سمندر میں ہے اور نہ ہی یمن کے سمندر میں، وہ مشرق میں ہے۔ اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مشرق کی طرف ہاتھ سے اشارہ فرمایا۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 7208۔ اب جزیرۃ العرب سے مشرق کی جانب دیکھا جائے تو دو جگہیں ہی ایسی ہیں جسے مغربی عیسائی بھی شیطانی سمندر، شیطانی جزیرے یا جہنم کا دروازہ مانتے ہیں، اور مزے کی بات یہ ہے کہ دونوں کا آخری سرا امریکہ سے جا ملتا ہے۔ مشرق کے بعید میں بحر الکاہل کے غیر آباد اور ویران جزیرے آتے ہیں۔ ان کے ارد گرد خوفناک پانیوں کا نام ہی شیطانی سمندر یعنی ڈیول سی رکھ دیا گیا ہے۔ مگر سوچنے کی بات یہ ہے کہ آخر یہ شیطانی سمندر کا نام مغرب اور خصوصاً عیسائیوں نے کیوں دیا؟ اگر مسلمان یہ نام رکھتے تو بات سمجھ میں آنا آسان تھی۔ خیر، یہ ابھی ہمارا موضوع نہیں ہے۔ فی الحال ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کیا واقعی برمودا ٹرائی اینگل کا تعلق دجال سے ہے۔ تو معزز ناظرین، حدیث کے الفاظ دوبارہ پڑھیے۔ دجال مشرق میں ہے، زمین چونکہ گول ہے، اس لیے اگر ہم موہم طور پر مشرق کی طرف اشارہ کریں تو اس کی گولائی کی وجہ سے مغرب یعنی بحر الکاہل تک پہنچے گا۔ مگر یہ ایک مہم تعویل ہے۔ اس سے آگے مضبوط تعویل مصری محقق عیسیٰ داؤد نے اپنی کتاب مثلث برمودا میں کی ہے۔ وہ لکھتے ہیں کہ دجال بحر الکاہل کے ان بے آباد اور ویران جزائر میں تھا اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال تک وہ بیڑیوں میں جکڑا ہوا تھا۔ مگر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے بعد اس کی بیڑیاں ٹوٹ گئیں اور وہ آزاد ہو گیا، مگر اسے خروج کی اجازت نہیں تھی، لہٰذا وہ شیطانی سمندر یعنی ڈیول سی سے شیطانی تکون یعنی برمودا ٹرائی اینگل تک رابطے میں ہے، جس کے قریب شیطانی تہذیب پروان چڑھ کر نقطۂ عروج کو پہنچنے ہی والی ہے۔ معزز ناظرین، ویسے تو قیامت کے قریب دجال کے منظر عام پر آ جانے کی کافی نشانیاں ہیں، جس میں سے کچھ آپ بہتر جانتے ہیں اور کچھ نشانیوں سے ہم آپ کو جلد ہی آگاہ کر دیں گے۔ معزز ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو، امید ہے آپ کو پسند آئی ہے۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز لائک کر دیں، چینل پہ پہلی بار آئے ہیں تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ ایسی اہم معلومات سے ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خاص خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔